Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. My dear students of class 8, I mean the most senior, most students of our department. I am supposed to teach you teaching of literature. This is the course which have been given to me by the departmental coordinator, Mr. Jawadul Rahman. So I said that I'll try to teach this course to you people there. So what is supposed to be there in this particular course? The aims and objective of this, this course is actually the basic aims of this course is that the aim is to enable students to practice what they have learned in linguistics and literature in the earlier semester. In this course, students will be guided to put the knowledge that they gained earlier into action. They will be guided to plan lessons and try their plans in classroom using techniques of classroom dynamics. The objective is to train effective teacher of English literature. मेरे प्यारे students, इस कोर्स का बुनियादी मकसद आपको वही कुछ सिखाना है कि आपने उनको प्रैक्टिस कैसे करना है जो आप लोगों ने लिंग्विस्टिक्स और लिटरेचर्स के पिछले कोर्सेज में और पिछले सेमेस्टर में सीखा है. इस कोर्स में बुनियादी तौर पर आपको आपका जो नॉलेज है जो आपने इन द कोर्स ऑफ दिस सेमेस्टर यानी इन सेमेस्टर्स के कोर्स में आप लोगों ने हासिल किया है, तो बेसिकली आपने उनको कैसे अप्लाई करना है और इनके लिए लेसन प्लान वगैरह ये और क्लास डायनेमिक्स में मतलब क्लास की डायनेमिक्स क्लास जो क्लासरूम है हमारे उनके टेक्निक्स को सामने रखकर उनके कैसे पढ़ाना है. तो बेसिकली यानी मुख्तसरन मैं ये कह सकता हूँ कि इस आपको यू हैव टू द बेसिक ऑब्जेक्टिव ऑफ दिस कोर्स इज़ टू ट्रेन इफेक्टिव टीचर्स ऑफ इंग्लिश लिटरेचर कि आप कैसे इंग्लिश लिटरेचर के इफ़ेक्टिव टीचर बनेंगी इंशाल्लाह. बुनियादी तौर पर इसमें जो HSC का कंटेंट्स है, कंटेंट्स में आपको ये स्क्रीन पे नज़र आ रहा है कि अभी आप स्क्रीन को आप देख लें, आपके सामने ये नज़र आ रहा है कि आप ये देख सकते हैं, समझ आ रही है कि कॉन्टेक्स्ट ऑफ टीचिंग लर्निंग ऑफ इंग्लिश इन पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट ऑफ टीचिंग लर्निंग ऑफ इंग्लिश इन पाकिस्तान यानी टीचिंग लर्निंग का ऑफ इंग्लिश यानी इंग्लिश ज़बान को सीखने और सिखाने का जो कॉन्टेक्स्ट है वो क्या है. मतलब आपको पता है ये स्कूल लेवल में भी सिखाया जाता है और हायर एजुकेशन यानी यूनिवर्सिटी और कॉलेजेस में भी सिखाया जाता है. तो हमें वी हैव टू नो द कॉन्टेक्स्ट ऑफ इट्स टीचिंग एंड लर्निंग इन पाकिस्तानी कॉन्टेक्स्ट फिर लेसन प्लानिंग जो कि इंतहाई ज़रूरी है ख़ासकर वेस्ट में या मतलब जहाँ भी आप अच्छी यूनिवर्सिटी स्कूल वगैरह में जाए तो वहाँ पे लेसन प्लानिंग करते हैं और लेसन पे हर एक लेसन को प्लान करके ख़ास ऑब्जेक्टिव और आउटकम्स को लगा के उन आउटकम और फिर हर एक लेसन के आखिर में जो हमारे आउटकम्स और ऑब्जेक्टिव होते हैं हमें ये भी बताना पड़ता है कि क्या वो हमने अचीव किए. लेकिन बदकिस्मती से हमारे यहाँ सच हमारे टीचर और हमारे लोग इन चीज़ों को अप्लाई नहीं करते, लेकिन जो कि बड़ा फॉर्मल और जहाँ पे एवेल्यूएशन और असेसमेंट का तरीक़ेकार हो तो वहीं पे फिर ये लेसन प्लानिंग करते हैं. यानी प्लानिंग मार्किंग एंड यूजिंग लिसनिंग प्लान फॉर टीचिंग लिसनिंग स्पीकिंग रीडिंग राइटिंग स्किल आल्सो फॉर ग्रामर एंड वोकैबुलरी. यानी जितनी भी ये एस्पेक्ट आपको नज़र आ रहे हैं लाइट्स लिसनिंग यानी हम लिसनिंग को कैसे सिखाएं उनकी भी लेसन प्लानिंग होते हैं. स्पीकिंग को हम कैसे सिखाते हैं, रीडिंग और राइटिंग स्किल्स को कैसे सिखाते हैं और इवन यहाँ तक कि ग्रामर और वोकैबुलरी टीचिंग के लिए भी लेसन प्लानिंग ज़रूरी होता है. फिर आप क्लासरूम ऑब्जर्वेशन भी बहुत ज़रूरी है. सॉरी क्लास का ऑब्जर्वेशन, द इम्पोर्टेंस ऑफ क्लास रूम ऑब्जर्वेशन इसका भी बड़ा इम्पोर्टेंट होता है. यानी ऑब्जर्वेशन ऑफ इंग्लिश लैंग्वेज लिटरेचर क्लासरूम पीयर ऑब्जर्वेशन यानी इसमें टीचर्स भी ऑब्ज़र्व करते हैं, इसमें स्टूडेंट भी ऑब्ज़र्व कर रहे हैं, इसमें स्टूडेंट्स का ऑब्जर्वेशन कर रहे होते हैं, वो देख लेते हैं कि किस तरह वो करते हैं. तो ऑब्जर्वेशंस
کلاس روم میں یہ بہت ضروری ہے. اور جب یہ بھی ایک آپ سمجھ لیں کہ ٹیکنیک ہے کہ جو اپلائی ہے. اب پھر ہم آپ کو اس میں انشاءاللہ کلاس روم ڈائنامکس سے مراد کی ایک کلاس روم میں کیا چیزیں ہونی چاہیے جن سے جو ہمارا یہ جو ٹیچنگ ہے یہ افیکٹو ہو, رائٹ. یعنی افیکٹو ٹیچنگ کے لیے ایک کلاس روم میں ڈائنامکس کیا ہونی چاہیے. تو اس میں سب سے اہم جو پوائنٹ آپ سامنے جو نظر آ رہا ہے آپ کو وہ ہے جناب یہ دیکھو, وہ ہے آپ یہ دیکھو, وہ ہے جناب رولز آف ٹیچرز اینڈ لرنر. اب ٹیچرز اور لرنرز کا رول اس میں کیا ہے. کبھی کبھار ہمارے کنٹیکس میں انفارچونیٹلی آپ دیکھتے ہو کہ ہم ایسے چیزوں کو اتنا سیریس نہیں لیتے. کوئی کلاس لینی بھی نہیں, اگر کوئی ٹیچر اگر اسٹوڈنٹ موٹیویٹڈ ہو تو ٹیچرز نہیں آتا, اور اگر ٹیچرز موٹیویٹڈ ہو تو اسٹوڈنٹ کا کنسرن اور انٹرسٹ تھوڑا سا کم ہوتا ہے. تو یہ لرننگ جو پروسیس ہے, یو سی فار بوتھ teaching and learning literature and language, the role of teachers and learners, they are very, very essential. You know, both have got a very important role. And that's why it is said that every یہ ایک triangle ہے your teaching. Every teaching جو ہے نا it must rotate around the student. یعنی یہ ٹرائنگل جو ہے نا یہ اسٹوڈنٹ کے ارد گرد جو ہے نا یہ گھومنا چاہیے. تو اس کے آج کل تو ماڈرن ہے, اس میں اسٹوڈنٹ کا رول انتہائی امپورٹنٹ ہو گیا ہے. اسٹوڈنٹ کے رول کے بغیر جو ہے نا وہ کچھ بھی نہیں ہے. اسٹوڈنٹ شروع میں ٹیچر ٹی تھا, مطلب ٹیچر ہی کلاس روم میں تھا. اسٹوڈنٹ کو بہت کم موقع ملتا تھا, اور نہ اسٹوڈنٹ کو اجازت تھی کسی چیز کو پوچھنے کی اور پھر مطلب یا ڈسکشنس کرنے کی. پھر کچھ ترقی ہوئی, مطلب سائیکالوجسٹ نے ان لوگوں نے تھوڑا سا آ کے انہوں نے کہا کہ نہیں, اسٹوڈنٹ ٹیچر ST یعنی ٹیچر اسٹوڈنٹ, مطلب اس طرح نہیں ہے کہ آپ پڑھا گھنٹوں سے آپ اسٹوڈنٹ کو پڑھا رہے ہو لیکن انفارچونیٹلی آپ اسٹوڈنٹس کو موقع ہی نہیں دے رہے ہو, تو یہ لرننگ پروسیس افیکٹو نہیں ہوگا. پھر ایک تھیوری آ گئی, مطلب ایک سوچ آ گئی کہ نہیں, اسٹوڈنٹ ٹیچر کو جو ہے نا یہ بڑا ضروری ہے. اس کے بعد پھر لوگوں نے کہا کہ نہیں, ٹیچر جو ہے نا پھر ٹیچر جو ہے نا ٹیچر کا رول سیکنڈری ہو گیا اور اسٹوڈنٹ کا پرائمری ہو گیا. یعنی ST اسٹوڈنٹ ٹیچر سے آگے ہو گیا, اور ٹیچر کا تھوڑا سا انہوں نے سپرویژن, آبزرویشن اور تھوڑا سا گائیڈ لائنس کا جو ہے نا وہ انہوں نے رول دیا. لیکن آج جو ماڈرن ایجوکیشن میں جو اسٹوڈنٹس کا رول ہے یہ انتہائی ضروری ہے, اور وہ ہے پھر کیا ہے SS student یعنی everything must rotate around the child, everything must rotate around the student is the most pivotal part you see of a classroom there. So everything must be rotated actually around a student, and teacher is just a guide. He is just, you see, he is only to observe things, and most of the responsibility that is actually on the learner. پھر کلاس روم انٹریکشن بھی انتہائی ضروری ہے. آپ دیکھ لیں کہ کلاس روم ڈائنامکس میں کلاس روم انٹریکشن انتہائی ضروری ہے. بعض ٹیچر ایسے ہوتے ہیں کہ وہ بہت سے خود سے انٹریکشن کرتے تو, اور مطلب اگر یہ انٹریکشن انٹریکٹیو نہ ہو کلاس روم کا نا, تو پھر اس کا ایشو پھر یہ بن جاتا ہے کہ پھر ٹیچنگ افیکٹیو نہیں ہوا. تو اس لیے فار افیکٹیو ٹیچنگ دی کلاس روم انٹریکشن اٹ ہیز ٹو بی ویری انٹریکٹیو. یعنی اسٹوڈنٹ اور ٹیچر دونوں آپس میں مل کے ایک دوسرے کے ساتھ ان کا انٹریکشن بڑا انٹریکٹیو ہونا چاہیے, تب جو ہے نا جا کے ٹیچنگ افیکٹیو ہوگا. اب ٹیچنگ دا ہول کلاس, یہ بھی ایک ہے کہ آپ ایک لیٹ سے کوئی ٹاپک ہے, کوئی تھیوری ہے, آپ اس کو ایک کلاس کے لیکچر میتھڈ کے ذریعے بھی سے آپ اس کو جو ہے نا وہ ٹیچ کر سکتے ہو. ٹیچنگ ہول کلاس کو بھی آپ وہ کر سکتے ہو. آپ سارے ٹیچرس کو مطلب ایز اے ہول کلاس آپ کر سکتے ہو. پیر ورک بھی ہو سکتا ہے کہ 2-2 3-3 جو ہے نا وہ ایکچولی اسٹوڈنٹس کو بٹھا کے انہیں آپ جو ہے نا بٹھا کے. اکثر جو میں کمیونیکیشنس کی کلاسز جو میں پڑھاتا ہوں تو اس میں ہم اکثر کمبائن کلاسز لیتے ہیں, تو پھر یہ بڑا مشکل ہوتا ہے کہ آپ ان کو جو ہے نا کلاس میں بٹھا کے, کیونکہ کمیونیکیشن کلاس میں زیادہ تر ایکٹیویٹی اور ٹاسک بیس ہوتا ہے, تو اس میں ہم پھر گروپس بناتے ہیں, پیر بناتے ہیں, اور
क्लास की शुरू से लेकर आखिर तक हम उनको टास्क वगैरह देते हैं. तो इस तरह भी मतलब ये पेयर वर्क और क्लास इसके बगैर भी चारा नहीं है. ग्रुप वर्क भी बड़ा ज़रूरी है. लेट से आप मुख्तलिफ राइटर्स को आप पढ़ा रहे हो, लाइक मिल्टन साहब, लेट से हम रोमांटिक्स की एग्जांपल ले लेते हैं, यंग रोमांटिक्स का हम लेते हैं, इसमें सीनियर रोमांटिक्स का ले लेते हैं. तो वो रोमांटिक्स राइटर लाइक शेले, बायरन, वर्ड्सवर्थ, कीट्स वगैरह, इनको मुख्तलिफ ग्रुप में मुख्तलिफ ग्रुप को दे के हम जो है ना वो ग्रुप वर्क भी ले सकते हैं. इसी तरह लैंग्वेज लिंग्विस्टिक्स की भी जितने भी टॉपिक्स है तो हम ग्रुप को भी ग्रुप वर्क भी हम जो है ना वो कर सकते हैं. तो अब मसला ये है कि ये बड़ा ज़रूरी है कि हम इन चीज़ों को समझें. तो हम कोशिश करेंगे कि इस कोर्स में मैं आपको अल्लाह करे कि यूनिवर्सिटी खुल जाए, क्योंकि ये ज़रा प्रैक्टिकल काम है, लेकिन अगर इसी उम्मीद पे हम बैठे, क्योंकि मुझे बहुत तकलीफ़ है, टीचरों का भी कोई पता नहीं है, हम कुछ न कर सकते हैं न कोई फ़ोन कर सकते हैं. हमारा LMS यूनिवर्सिटी का है जो वो भी थोड़ा सा अक्सर डाउन रहता है. तो मैं ऐसा करूँगा कि LMS पे भी मैं आपको कोशिश करूँगा कि ऑनलाइन ले लूँ, और LMS पे भी मैं आपके कोर्स के अंदर ये स्टफ़ वगैरह डालूँगा ताकि आपको भी. और इन द मीन वाल ये जो मैं लेक्चर रिकॉर्ड कर रहा हूँ ये LMS पे डाउन अपलोड नहीं हो सकता, लिहाजा तो मैं इसका लिंक भी LMS पे और प्लस व्हाट्सएप पे मैं डाल के, और फिर मैंने यूट्यूब चैनल बनाया, उसमें मैं पूरी बमुश्किल, बहुत मुश्किल काम है, बिलीव मी, मैं दिन रात एक करके भी जो है ना हम पूरा काम सच नहीं कर सकते, लेकिन मजबूरन हमने इनको करना है. तो इसलिए हमें मतलब यूट्यूब से फिर आप जाके थोड़ा सा इसको कर लेंगे. अब हम आते हैं माइक्रो टीचिंग के तरफ. माइक्रो टीचिंग will teach their peers the topic of their choice from the lesson that they have already planned with support from the tutor peer. ये माइक्रो टीचिंग से मुराद है, माइक्रो आपको पता है कि स्मॉल स्केल टीचिंग को कहते हैं. अक्सर हम ये करते जब इस्लामाबाद में और थाईलैंड में वगैरह जो हम ट्रेनिंग ले रही थी माइक्रो टीचिंग का, तो इसमें यूँ होता है कि हर एक स्टूडेंट जो होता है, हर एक स्टूडेंट या जो हमारा हर एक स्कॉलर उसी क्लास का, उसको एक टॉपिक वगैरह दे के, और फिर उनको, या अगर मल्टीमीडिया प्रेजेंटेशन टाइप होता है लेकिन इसमें टाइम ज़्यादा होता है, और फिर हम बाकी स्टूडेंट्स को जो है ना हम अब ये कहते हैं कि ये जो स्टूडेंट हमें जो कुछ पढ़ा रहा है या हमें जो समझाने की कोशिश कर रहा है टीचिंग की मदद से, तो आप लोगों ने उसकी टीचिंग के ऊपर जो है ना जहाँ इसके स्ट्रेंथ्स है, मतलब स्वॉट एनालिसिस भी हम करते हैं कि उनकी स्ट्रेंथ्स, उसकी माइक्रो टीचिंग की स्ट्रेंथ्स क्या है, यानी उसके क्या क्या ज़बरदस्त पॉइंट्स थे, क्या क्या आप समझे टॉपिक को उसने कैसे समझाया, राइट, और फिर उसकी वीकनेसेस क्या है, और हर एक स्टूडेंट क्लास में फिर वो लिख देता है. तो जो कॉमन वीकनेसेस फिर हम वो कहते हैं कि अच्छा इसमें क्या क्या पॉइंट है एक स्टूडेंट से, तो फिर वो जो सारे स्ट्रेंथ्स और सारे वीकनेसेस जब आ जाते हैं तो फिर हम उसी स्टूडेंट्स को हम बताते हैं कि आपके टीचिंग में ये इशू था. तो फिर वो अपने इन ऑब्जर्वेशंस को सामने रख के फिर वो फ्यूचर में वो ऐसी चीज़ों को फिर नहीं दोहराता. तो ऑब्वियसली ये माइक्रो टीचिंग का कॉन्सेप्ट इसी के ऊपर है, इंशाल्लाह हम इसको भी थोड़ा सा करेंगे. फिर रिफ्लेक्टिव टीचिंग की बात है. रिफ्लेक्टिव टीचिंग में आप देख लें कि इसमें हम क्या करते हैं, मेंटेनिंग रिफ्लेक्टिव जर्नल, peer observation etc. for continuous professional development. आप यकीन जाने कि ये जो टीचिंग है ये एक ऐसा प्रोसेस होता है कि अगर आपने सारी ज़िंदगी भी इसको दी हो ना, तब भी आपको नया सीखने की ज़रूरत है. With the passage of time, new things come and they become the part of your teaching. And I think if you think that my teaching is perfect and I don't need any more updating or any more reflections, you see, so it means that you are not going to be a good teacher. See there, I mean, if you see just 5 or 6 years back, you know, I mean, we didn't have the online concept, but now we are coming and updating ourselves with this online teaching there. So the point is that your teaching should not stay at a fixed spot, you know. It has to update itself, you know, with the passage of time. Because with new journal and researches from across the globe, I mean, they keep coming and they update you there. So the point is there that you have to update yourself, you have to understand the new concept in teaching across the globe. For example, I think new researches are coming, and every effort actually is made in order to give the best
teaching stuff actually to the student across the globe. So for this purpose, you have to look at different aspects. You have to listen different, educationists and teacher from across the globe, from across the country, from across university, and then you must try to keep on reflecting actually on your teaching. So that would become very good. تو یہ تھوڑا سا آپ کی کورس آؤٹ لائن یہ تھوڑا سا آپ کے کورس آؤٹ لائن تھے تو جو میں نے آپ کو بتایا. تو انشاءاللہ اس کورس میں ہم یہ پڑھیں گے اور یہ میں انشاءاللہ اپلوڈ کروں گا. تو آبویسلی ہم جو ہے نا انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ ہم آپ کو بیسٹ سے بیسٹ ڈیلیور کرنے کی کوشش کریں گے. تو آج کے لیے یہ اتنا ہی کافی. انشاءاللہ میں اس کو اپلوڈ کروں گا. اس میں جو آپ کو کوشچن ہے تو جو یوٹیوب لنک پہ آپ جائیں گے تو ادھر پلیز کومنٹس بھی کیا کریں اور سبسکرائب بھی کیا کریں نا, مطلب میرے اس چینل کو اپنے دوستوں کے ساتھ بھی اور کلاس کے سارے, تاکہ جتنی بھی کامنٹس آ جائے تاکہ مجھے پتہ بھی چلے گا. اور میں کوشش کروں گا کہ آپ کو آن لائن بھی اس کا وہ دوں گا. اور میں ابھی آن لائن بھی یوٹیوب پہ میں کوشش کروں گا کہ جاؤں, کیونکہ LMS کا تھوڑا سا ہمارا ایشو ہے, ایٹ دا سیم ٹائم وہ لو رہتا ہے. تو ہم کوشش کریں گے کہ, اور یہ سارے جو جتنے بھی لیکچر میں ویڈیو کروں گا تو یہ میں اپنے ساتھ سیو کر رہا ہوں, تو انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر بھی کروں گا. اور میں امید رکھتا ہوں کہ you will do your best even and try to equip yourself with technology. اینڈ یہ میں بعض اسٹوڈنٹس کا واٹس ایپ وغیرہ گروپ پہ دیکھ رہا ہوں, وہ مطلب ہمارے کبھی LMS پہ اور کبھی واٹس ایپ پہ بہت سی بہت سی جو ہے نا وہ تنقید کر رہے ہیں کہ یہ نہیں ہے, یہ اس طرح نہیں ہونا. میرے پیاروں, ہمیں بھی پتہ ہے اور آپ کو میں یہ بھی بتا دوں, پورے پاکستان میں سارے اسٹوڈنٹ ان چیزوں کے اوپر جو ہے نا وہ اعتراضات کر رہے ہیں, یہ اس میں یہ نہیں ہے, اس میں وہ نہیں ہے, لیکن ابھی دوسرا چارہ نہیں ہے. ساری دنیا میں یہی چل رہا ہے. تو ہمیں بھی تھوڑا سا اپنے آپ کو اپڈیٹ کرنا ہے تاکہ ہم منیمم ریکوائرمنٹ کی پوری کریں. ہم نے اپنے آپ کو آن لائن جو ہے نا لرننگ گیجٹس کے ساتھ اور ان چیزوں کے ساتھ ہم نے اپنے آپ کو اپڈیٹ کرنا ہے. تو انشاءاللہ پھر بات بنے گی, رائٹ.